अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका एडवाइज़र आफ्ताब शकील। आज की वीडियो में मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक जो है ना वो डिस्कस करने जा रहा हूं, उसके मुतल्लक बताने जा रहा हूं, जिसको जो मोस्टली लोग जो है ना वो नज़रअंदाज कर देते हैं। उसके नज़रअंदाज करने की वजह यह है कि उनको इसकी अहमियत के बारे में नहीं पता कि ये कितनी अहमियत का हामिल है। बहुत सारे लोग जो है ना वो इस चीज़ से फेड अप हुए हैं कि जब वो राजिड कार्ड सेंटर से फर्द बराए बै या फर्द बराए ज़मानत लेके जाते हैं, अगर वो उस फर्द को किसी मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं करते तो उनको वो फ़र्द जो है ना वो राजिड कार्ड सेंटर से कैंसिल करवाना पड़ती है। तो उनके जहन में ना एक कॉन्सेप्ट सा बन गया है कि पटवारी से तो हम जो है ना वो हज़ारों की तादाद में जो है ना वो फ़र्द बराए बै ले लेते थे, कभी ऐसा नहीं था हुआ कि हमें फ़र्द कैंसिल करवानी पड़े। तो ये कंप्यूटर सेंटर वालों ने नया ज़लालत का प्रोग्राम शुरू कर दिया है कि पहले हम फ़र्द लेने जाएं, फिर हमारा टाइम ज़ाया हो, फिर हम फ़र्द कैंसिल करवाने जाएं, फिर हमारा टाइम ज़ाया हो। तो ऐसा क्यों है? सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि गवर्नमेंट अगर कोई भी स्टेप लेती है तो वो उस वजह से स्टेप लेती है कि जो अवाम होती है कि वो उसको जो है ना वो गलत तरीके में उसको इस्तेमाल में ला रही होती है। तो इसलिए गवर्नमेंट को वो स्टेप लेना पड़ता है कि वो कोई इस तरह का तरीका इस्तेमाल करे कि कोई किसी के साथ कोई बंदा फ्रॉड ना कर सके। अब होता क्या था कि एक बंदा जो है वो पटवारी से फर्द बराए बै ले लेता है 5 मरले की। वो क्या करता है जी, वो एक बंदे के साथ डीलिंग करता है, उसको कहता है जी ये मेरे 5 मरले का रकबा है, इसको मैं सेल करना चाहता हूँ, ये उसकी फर्द बराए बै है, तो आप जो है वो मेरे साथ डीलिंग करें, आप कितने में लेते हो मैं कितने में देता हूँ। उन दोनों की आपस में डीलिंग हो जाती है। वो उस बंदे से बयाना ले लेता है, बयाना ले के उस बंदे को फ़र्द उसके हैंड ओवर कर देता है। वो बंदा फ़र्द ले के चला जाता है, वो मुतमिन हो जाता है कि ये वाली जगह जो है वो मुझे सेल हो चुकी है। वो फिर बंदा जो है ना जिस बंदे ने फ़र्द ली होती है वो होता फ्राडिया बंदा है। वो क्या करता है, फिर पटवारी के पास जाता है, पटवारी से जाके एक और उसी 5 मरले की नई फ़र्द बनवा के ले आता है। अब पटवारी को क्या चाहिए, पटवारी को तो चाहिए थे पैसे, वो पैसे लेता है, उसको फिर बना के दे देता है, या उसको वो एक बहाना करता है जी वो गुम होगी, वो मुझे मिल नहीं रही, वो ये हो गया वो हो गया। वो फिर नई फर्द लेके आता है, फिर वो तो किसी दूसरे बंदे के साथ डीलिंग कर लेता है, उसको जाके वही रकबा दिखाता है और उसको कहता है कि ये मैंने जगह जो है वो सेल करनी है। तो वो बंदा उसके साथ डीलिंग कर लेता है, उसको बयाना देता है, वो उसको फर्द देता है, वो फर्द लेके चला जाता है। इसी तरह वो तीसरे बंदे के साथ भी ऐसे ही करता है। अब उसने क्या किया, पटवारी से 1 फर्द ली, 2 ली, 3 ली, पटवारी ने उसको रोका नहीं है कि तुम पहले भी फर्द लेके जा चुकी हो, तुम्हारा बाकी जो इतना ही रकबा, बाकी रकबा नहीं बच रहा। यहाँ इस तरह से होता है कि वो बंदा फर्द लेके गया है कि पहले महीने में, तो वो 4-5 महीने गुजर जाते हैं, 4-5 महीने बाद फिर पटवारी के पास जाता है, फिर फर्द लेने जाता है। पटवारी को तो नहीं याद इसको मैंने पहले महीने में इस रकबे की फर्द दी थी। तो इस चीज़ में ना फ्रॉड होने के चांसेस जो है ना वो 90% तक होते हैं। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने ये किया है कि जो बंदा राजिड कार्ड सेंटर यानी कंप्यूटर सेंटर से फर्द लेके आता है तो कंप्यूटर सेंटर वाले जो है उस रकबे को ब्लॉक कर देते हैं कि ये बंदा इतने रकबे की यहाँ से वो फर्द ले गया है और इसने ये जगह सेल करने के लिए किसी के साथ मुआहदा कर लिया है, जिसकी वजह से इसका रकबा ब्लॉक किया जाता है। अब अगर वो बंदा दोबारा उस कंप्यूटर सेंटर से फर्द लेने आता है तो वो कंप्यूटर सेंटर वाले चेक करके बताएंगे कि आप फलां तारीख को इतने बजे आप जहाँ से ये फर्द लेके गए थे, आपने फ़र्द अगर वो किसी के पास इस्तेमाल नहीं की तो वो फ़र्द हमें वापस ला के दें, ताकि हम आपका रकबा जो है वो फ़र्द को कैंसिल करके अनब्लॉक करें और आपको नई फ़र्द जारी कर सकें। अगर तो उस बंदे ने किसी के साथ कोई मुआहदा कर लिया, उसका जो एग्रीमेंट हो गया, उसने जगह सेल कर दी है, फिर तो वो बंदा फ़र्द नहीं ला सकेगा। अगर वो पहले वाली ओरिजिनल फ़र्द नहीं ला सकेगा, उसको नई फ़र्द नहीं मिल सकेगी और वो नई किसी बंदे के साथ जो जाके वो मुआहदा नहीं कर सकेगा। गवर्नमेंट ने तो आपका फ़ायदा सोचा है कि आपको जो है वो लाखों के नुकसान से बचाया है। तो आप लोग जो है ना वो थोड़ी सी फ़र्द कैंसिल करवाने के लिए फेड अप हो जाते हैं और परेशानी का सामना करते हैं। इसलिए इस चीज़ को समझना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसकी मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। एक बंदा जो है वो किसी मुजरिम की ज़मानत देता है। अब ज़मानत देने का ये मकसद होता है कि अगर वो बंदा जो है वो अदालत में पेश नहीं होता
تو جس بندے نے ضمانت دی ہے وہ بندہ جو ہے اس بندے کو عدالت میں پیش کرے گا. اگر اس بندے نے اس بندے کو وہ پیش نہ کر سکا جو مجرم تھا، تو جتنے رقبے کی اس نے جو ہے وہ ضمانت دی ہے، وہ رقبہ جو ہے عدالت اس کو قرق کر کے اپنے پاس رکھ لے گی یا اس کو نیلام کر کے سیل کر دے گی. وہ عدالت کی مرضی ہے کہ اس رقبے کو کس استعمال میں لاتی ہے. اب پٹواری کے پاس ایک بندہ گیا، وہ ضمانت کی فد لے آیا، اس کو 8-10 دن بعد پھر ضمانت کی فد کی ضرورت پڑ گئی، پھر وہ پٹواری کے پاس جاتا ہے، پھر وہ ضمانت کی اسی رقبے کی فد لے آتا ہے. تو اسی طرح ایک بندہ 5 بندوں کی ضمانت دے رہا ہے. اگر ان میں سے یہ سارے کے سارے مجرم بھاگ جاتے ہیں تو عدالت اس بندے کی جو ضمانت ہے وہ کس بندے کے عوض میں اور کس بندے کے اس کے حصول میں وہ رکھے گی. یعنی اس کی فد تو ایک ہی جگہ کی اس نے 5 جگہ دی ہوئی تھی، 5 بھاگ جاتے ہیں تو ضمانت اس کی ایک جگہ پہ کور ہوئی، تو 4 جگہوں پہ وہ کیا کرے گی عدالت؟ 4 جگہوں پہ تو نہیں نہ ہو سکی پاسبلٹی. اسی وجہ سے جب آپ ضمانت کی فد لے کے جو جاتے ہیں راضی ریکارڈ سینٹر سے، تو آپ کا رقبہ بھی اسی وجہ سے جو ہے بلاک کر دیا جاتا ہے کہ جب تک آپ اس کیس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا، اس کی ڈگری لا کر عدالت اس کو کمپیوٹر سینٹر کو نہیں دیتے یا آپ اوریجنل فرد واپس نہیں کرتے، تب تک آپ کا جو ہے نا وہ رقبہ جو ہے وہ باؤنڈ رہے گا، بلاک رہے گا. تب تک آپ کا رقبہ جو ہے نا ریلیز نہیں ہو سکتا، اس کو آپ سیل نہیں کر سکتے، اس کو آپ کسی اور استعمال میں نہیں لا سکتے. تو اگر کوئی بندہ کمپیوٹر سینٹر سے جو ہے فرد برائے بیع لے کے گیا ہے، اس کی کچھ سینٹرز میں مدت 15 دن کی ہے، کچھ سینٹر میں مدت 1 ماہ کی ہے. اگر 1 ماہ کے اندر وہ بندہ اس فرد کو استعمال نہیں کرتا تو لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کا رول ہے کہ وہ بندہ اوریجنل فرد جو ہے وہ کمپیوٹر سینٹر میں واپس جمع کروائے گا، اس کو کینسل کروائے گا، اس کے بعد پھر نئی فرد لے گا، پھر جو ہے نا وہ قابل استعمال ہوگی. اس لیے اگر وہ بندہ جو ہے وہ فرد برائے ضمانت یا فرد برائے بیع اگر وہ واپس نہیں کرتا تو اس کے لیے کیا ہوتا ہے کہ اس کا رقبہ بلاک ہو جاتا ہے. اب وہ رقبہ اس کو وہ فروخت نہیں کر سکتا، یعنی اس کے لیے بیچنے کے کارآمد وہ نہیں رہتا. تو یہ ایک بہت اچھا سٹیپ ہے، کسی کے ساتھ کوئی فراڈ نہیں ہوگا. اب اگر کسی بندے نے فرد برائے بیع لے لی ہے تو اس کو کینسل کروانے کا طریقہ کار کیا ہے؟ کینسل کروانے کے لیے ایک 50 روپے کا اس کو بیان حلفی جو ہے وہ لینا پڑے گا. وہ بیان حلفی لے گا، بیان حلفی میں لکھوائے گا کہ میرا نام یہ ہے، میں جو ہے کمپیوٹر سینٹرز میں سے اس آئی ڈی کے انگیسٹ اتنے مرلے کی فرد لے کے گیا تھا، اس کو میں نے استعمال نہیں کیا، لہذا اس کو میں کینسل کروانا چاہتا ہوں. وہ ایک بیان حلفی لے گا، ساتھ میں اوریجنل جو ہے وہ فرد لے گا. یہ دونوں چیزیں لے کر وہ راضی ریکارڈ سینٹر یعنی کمپیوٹر سینٹر چلا جائے گا. وہاں پہ جا کے جو اس کا متعلقہ انچارج ہے اس کو ملے گا، اس کو جا کے بتائے گا کہ یہ فرد میں نے استعمال نہیں کی، اس کو میں کینسل کروانا چاہتا ہوں. وہ جو ہے بیان حلفی اور اوریجنل فرد لے کے اس فرد کو جو ہے وہ کینسل کر دے گا. یہ آسان سا طریقہ ہے اس فرد کو جو ہے وہ کینسل کروانے کا. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، کمنٹس کریں، اور اگر آپ کی فرد گم ہو جاتی ہے تو اس کو کینسل کروانے کا کیا طریقہ کار ہے انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. اپنا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.